नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब मिल के पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबीयल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या महबूब रब्बिल आलमीन। आज जुमअतुल मुबारक का मुक़द्दस और मुबारक दिन है। आज के दिन में एक नेकी का सवाब 70 नेकियों के बराबर मिलता है। अगर हम आज के दिन एक नेकी करेंगे तो उसका मतलब ये है कि हमें 70 नेकियों का सवाब मिलेगा। दुरूद शरीफ की जो फजीलत है उसके मुताल्लिक़ चंद बातें अर्ज़ करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम बुरहान रशीद में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते दुरूद पढ़ते हैं नबी सल्लम पर। ऐ ईमान वालो उन पर दुरूद भेजो और खूब खूब सलाम भेजो। यानी अल्लाह के रसूल की शान ये है, अल्लाह के महबूब की अज़मत ये है कि उनकी ज़ात पर अल्लाह ख़ुद भी उसके फरिश्ते भी दुरूद पढ़ते हैं। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को हुक्म दिया, अहले ईमान को हुक्म दिया कि ऐ ईमान वालो तुम पर भी लाजिम है, तुम पर भी वाजिब है कि तुम कसरत के साथ अल्लाह के हबीब पर, अल्लाह के रसूल पर दुरूद भी भेजो और सलाम भी भेजो। हदीस मुबारका में बेशुमार फ़ज़ाइल इसके आए हैं। हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम, ताजदार मदीना, सुरूर कल्बुसीना, इमामुल अंबिया, सब कह दो सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ भेजता है, पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। जो मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 बार रहमत नाजिल फरमाते हैं। उसकी 10 गुनाहों को मिटा देते हैं और उसके 10 दर्जे बुलंद फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी फजीलत है और एक उम्मती के लिए ज़रूरी है अपने आका की ज़ात पर जब भी जिस वक़्त भी टाइम मिले हर वक़्त अपनी ज़ुबान को तर रखे। किससे? दुरूद पाक से, अपने रब के ज़िक्र से, कुरान पाक की तिलावत से। सैयदना हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लम तशरीफ़ लाए तो आपका चेहरे अनवर बहुत ही खुशी से नुमाया था। अल्लाह के रसूल सल्लम तशरीफ़ लाए तो आपका चेहरा अनवर बहुत ही खुशी से हशाश बशाश था, बहुत ही नुमाया था। आप फरमाते हैं कि मेरे पास, आपने फरमाया कि मेरे पास जिब्रील अमीन आए और कहने लगे कि आपके रब फरमाता है, आपका रब फरमाता है, क्या आप इस बात पर राज़ी नहीं कि आपकी उम्मत में जो कोई आप पर दुरूद शरीफ भेजे मैं उस पर 10 बार रहमतों का नुज़ूल फरमाऊँगा। आपकी उम्मत में से जो शख्स भी आप पर दुरूद शरीफ एक बार भेजेगा, अल्लाह फरमाता है कि मैं उस पर 10 बार रहमतों का नुज़ूल फरमाऊँगा। और जो आपकी उम्मत में से आप पर एक बार सलाम भेजेगा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं उस पर 10 बार सलाम भेजूँगा। तो कितना खुश नसीब है वो उम्मती जो अपने आका की ज़ात पर दुरूद भी पढ़ता है और सलाम भी। हर दुरूद के बदले 10 दुरूद, हर सलाम के बदले 10 सलाम कौन भेजता है? अल्लाह तबारक व तआला भेजते हैं। सैयदना हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, मैं बकसरत दुआ मांगता हूँ तो इसमें से हुजूर पर दरूद के लिए कितना वक्त मुकर्रर करूँ?
فرمایا کہ میں کثرت کے ساتھ دعائیں مانگتا ہوں، اپنے رب کی بارگاہ میں دعا مانگتا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ پر درود شریف پڑھنے کے لیے کتنا وقت مقرر کروں، کتنا وقت مقرر کروں؟ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جو چاہو، جو چاہو، جو آپ کی مرضی ہو اتنا وقت مقرر کر لیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی چوتھائی حصہ، کتنا؟ چوتھائی حصہ۔ فرمایا جو تم چاہو، اگر زیادہ کرو گے تمہارے لیے بہتری ہے، سبحان اللہ، اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تمہارے لیے بہتری ہے۔ تو میں نے عرض کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصف یعنی آدھا وقت نکالو، تو فرمایا جو تم چاہو، اگر اس سے زیادہ کرو گے تمہارے لیے بھلائی ہے۔ میں نے عرض کی 2/3، فرمایا جو چاہو، اگر تم زیادہ کرو گے تمہارے لیے بہتری ہے۔ میں نے عرض کی تو کل درود کے لیے آپ کے لیے مقرر کر دیتا ہوں، سارا وقت ہی آپ پر درود شریف پڑھنے کے لیے مقرر کر دیتا ہوں۔ تو میرے آقا نے فرمایا، کیا فرمایا؟ ذرا سنیے اور خوش ہو جاؤ۔ حضور نے فرمایا اگر تم ایسا کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے تمام کاموں کو آسان کر دے گا، تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اگر تم ہر وقت مجھ پر درود شریف پڑھتے رہو، مجھ پر صلاۃ و سلام پڑھتے رہو، مجھ پر عقیدت کے ساتھ محبت کے ساتھ درود و سلام کے نذرانے پڑھتے رہو گے، تو فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے 2 کام آسان کر دے گا۔ ایک کام یہ کہ دنیا کے تمام کام میں تمہارے لیے آسانی پیدا کر دے گا اور تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور یاد رکھیے فرمایا جس دعا میں درود شریف نہ پڑھا گیا ہو وہ دعا زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے، یعنی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو فرمایا کہ دعا قبول کرنے کا بہترین ذریعہ کیا ہے؟ درود شریف ہے۔ تو آج یہ اس درس میں ہم کوشش کریں گے کہ جمعہ کا دن ہے، مبارک دن ہے، مقدس دن ہے، اس امت کے لیے عید کا دن ہے، اس امت کے فقراء غرباء کے لیے میرے آقا نے ارشاد فرمایا یہ عید کا دن ہے۔ اس لیے عید کا دن ہے کہ ایک نیکی کرو 70 پاؤ، ایک نیکی کا ثواب 70 کے برابر ہے، اور ایک گناہ کا جو عذاب ہے وہ بھی 70 کے برابر ہے۔ تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے بر وقت جمعہ کی نماز ادا کرنا، پھر 5 وقت نماز کی پابندی کرنا، اور رمضان شریف کا مقدس مہینہ آنے والا ہے، اس کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو رمضان کی تراویحوں کے لیے، رمضان میں فرض نمازوں کے لیے اور حتیٰ کہ فرض روزوں کے لیے ہم نے تیار کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چیک کرنا چلے میری بلائیں